Again, coming back to the basic question. Now I'll come to this. इस वक्त क्यों हुकूमत नहीं खरीद के अपने लिए क्राइसिस खड़ा करेगी? Now I'll come to उनकी भी इंक्वायरियां खुल गई हैं इस पे कि भाई उनके होते हुए, बिकॉज अगर आप कह रहे हैं कि कोई क्राइसिस नहीं है जी, मैं जो कुछ तो मौजूदा हुकूमत के बल पर भी पड़ेगा। पब्लिकली कह रहा हूं ना, कल को इस पे डिबेट जनरेट हो, मैं तो चाह रहा हूं। सो इल इंटेंट है कि वो गंदम नहीं खरीद रहे या क्या कैपेसिटी इशू है? इसको मैं बिल्कुल ऑनेस्ट होके करूंगा, इसलिए ऑनेस्ट होकर करूंगा कि मैं चाहता हूं मुझे भी ऑनेस्टली ट्रीट किया जाए। जब मैं अपने लिए ईमानदारी की वो उम्मीद रखता हूं तो फिर खुद को भी मुझे दूसरे के मुतालिक राय कायम करने के लिए ऑनेस्ट रहना चाहिए। देखिए, करंट गवर्नमेंट आई है, चाहे वो पंजाब की हुकूमत है, वफाक की है, सिंध की है, इनको भी डेढ़ माह हो गए ना। अभी इन्होंने अपने आप को वार्म अप करना है, जो जो चैलेंजेस हैं उनको अंडरस्टैंड करते हुए पॉलिसीज इंप्लीमेंट करनी है, आगे लेके चलना है। इशू ये है कि आप प्रोक्योरमेंट डोमेस्टिक प्रोड्यूस की कैसे करते हैं। डोमेस्टिक प्रोड्यूस की आप इस तरह करते हैं कि आप सपोर्ट प्राइस मैकेनिज्म है। आप सोइंग के टाइम पे किसान को कहते हैं कि मैं आने वाले हार्वेस्ट में आपसे गंदम का जो मन है वो 2000, 3000, 4000 रुपए फिक्स कर दूंगा, ले लूंगा, आप प्लीज ग्रो करें। वो अपनी कैलकुलेशन करता है, खाद लेता है, डीपी लेता है, जमीन इजारे पे लेता है, अपनी है, पूरी साल मेहनत करता है और प्रोड्यूस करके फिर आपने एक निजाम मुतारिफ कराया हुआ है, आज का नहीं 50 साला, बारदाना उसको कहते हैं। आप बारदाना इशू करते हैं, एक बैग होता है, जब वो बैग किसान को मिलता है उसमें वो गंदम भरता है, उस गंदम के एवज आप उसको 4000 रुपए देते हैं। ये है वो मैकेनिज्म। जो सपोर्ट प्राइस इस साल रखी गई थी, ये हमारी हुकूमत से पहले आखिरी दिनों में सिंध और पंजाब के बीच में कंटेंशन चल रही थी कि कितनी रखनी है। पॉपुलर डिसीजन था, उस वक्त वोट्स के लिए डिसीजन था। अब वो डिसीजन हुआ और उसमें पंजाब की अपोजिशन वफाक की भी गालिबन ये थी कि 3200-3300 जरा रियलिस्टिक है, लेकिन इनको पुश करके 4000 रखा गया। अब मसला क्या है? मसला ये है, जिस तरह मैं आपको टीसीपी की कहानी सुना रहा हूं, मैं आपको कह रहा हूं कि मैं खरीदारी नहीं कर रहा था, तो आई एम अज्यूमिंग कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो पंजाब की है उसके सामने जब फाइनेंशियल शीट आई होगी, उनको बताया गया होगा कि जनाब ये तो 3 खरब, 6 खरब, 8 खरब, जब ये खरब आते हैं ना आपको झटके लगने शुरू हो जाते हैं, आप अंडर डेट हैं और इसका आप 22% मार्कअप देते हैं और ये 22% मार्कअप हर माह में इतना बन रहा है, तो दिस इज अ नाइटमेयर सिचुएशन। आपको डेट रिटायरमेंट प्लान किसी ने बताया होगा, आपको बताया होगा कि इस क्वैगमायर से निकलने के लिए वी रिक्वायर अ सिस्टम जहां हमारी गुड गवर्नेंस भी स्टैब्लिश हो सके। कोई भी हुकूमत होगी ये करेगी। अब अगर वो इम्प्लीमेंटेशन में एट वंस कर गए हैं, उसमें फार्मर एजिटेट हो गया, क्योंकि जो फार्मर तो इस वक्त ग्रो कर चुका है, उसका तो हार्वेस्ट तैयार है, उसके साथ जो कमिटमेंट हुई है उसको तो ऑनर करना पड़ेगा। नेक्स्ट ईयर के लिए आप अपनी एग्रीकल्चर पॉलिसीज को डाइवर्सिफाई करेंगे, आप देखेंगे कि कितना हमने शुगर केन ग्रो करना है, कितना हमने कॉटन ग्रो करना है, कितना हमने गंदम ग्रो करनी है, इसकी वैल्यू एडिशन क्या है, इंडस्ट्री के साथ इसका क्या था। ये हेल्दी डिबेट है, ये करने में कोई तैयार नहीं। अनवार ने 85 अरब खा लिए हैं, 200 अरब का नुकसान हो गया है, 400 अरब, किसी 1.5 ट्रिलियन रुपीस का कंज्यूमर को हमने बेनिफिट ट्रांसलेट किया है, किसी से मैं नहीं सुन रहा। इस बहस को मुझे समेटना है, ये हो क्यों रहा है फिर? देखिए, नहीं क्या कोई मतलब बिल्कुल ऑनेस्टली बात करे कि आपके साथ हो क्यों रहा है? देखिए, मैं क्या समझते हैं, कौन जिम्मेदार है? कोई सियासी तौर पे ये एक कैंपेन चल रही है, आपका सियासी रास्ता रोकने के लिए कोई मिनिस्टरशिप की बात थी, वो रास्ता रोकने के लिए इंटरनल पॉलिटिक्स के बीच में आ गए आप? मारिया, मैं एक फर्द हूं, मेरे लिए पूरे पाकिस्तान को कि मैं प्राइम मिनिस्टर बन गया तो मेरे मिनिस्टर बनने के लिए कोई इतनी बड़ी कॉन्स्पिरेसी करेगा? फॉरेन मिनिस्टर का नाम नहीं, ऐसी कोई बात दूर किसी ने सोचा भी नहीं, ना मैंने ना किसी और ने। आखिर मैं प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद क्यों ये चाहूंगा कि मुझे कोई और पोजीशन भी मिले? मैं एज अ सेनेटर आई कैन कंट्रीब्यूट positively towards the discourse in Pakistan, towards its economic discourse, towards its political discourse. महज एक एग्जीक्यूटिव पोजीशन क्यों मैं चाहूंगा कि हमेशा मेरे पास रहे? मैं अगेन ये जानना चाह रही हूँ। उसमें मेरी जात के हवाले से कोई मोटिव नहीं है कि जी मुझे यहाँ रोकना है, वहां रोकना है, दैट इज नॉट देयर। क्यों हो रहा है? उस पर मैं आता हूँ। देखिए, टाइम मेरे पास सिर्फ 3 मिनट जी। हमने भी हमें जिस तरह परसीव किया जा रहा है, देखिए, एक
پی ٹی آئی اپوزیشن ہے، وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو ہمارے ساتھ جوڑ کے دیکھتی ہے، وہ اس کو کرٹیسائز کرنا چاہتی ہے کہ یہ ماڈل جو کیئر ٹیکر کا جس کی بڑی تعریفیں ہو رہی ہیں ان کو اسٹیبلش کیا جائے کہ یہ انکمپیٹنٹ بھی تھے، یہ کرپٹ بھی تھے، یہ چور بھی تھے۔ فار پی ٹی آئی حکومت کی طرف سے جو رپورٹیں بھی آ رہی ہیں، جو ابتدائی دستاویزات بھی آ رہی ہیں، اس پہ بھی آپ پہ ملبہ ڈالا جا رہا ہے، آن ریکارڈ ملبہ ڈالا جا رہا ہے۔ دیکھیں جب آپ کا ایک اپوزیشن کا سینیٹر کھڑے ہو کے فلور آف دا ہاؤس کہتا ہے، میڈیا میں جا کے کہتا ہے، گورنمنٹ پہ بھی پریشر آ جاتا ہے کہ یہ لوگ کیئر ٹیکر کو کہیں بچانا تو نہیں چاہ رہے ہیں، ان کا تو کہیں کوئی گٹ جوڑ نہیں ہے۔ تنویر صاحب اس وجہ سے کہہ رہے ہیں، یہ حنیف عباسی صاحب اس وجہ سے کہہ رہے ہیں، میں شخصیات میں نہیں ہوں، آن ریکارڈ حکومت کی وزیر ہے نا، ٹھیک ہے، میں حکومت کی بات کر رہا ہوں۔ حکومت پہ یہ پریشر ضرور جنریٹ ہوا ہوگا اور انہوں نے بہت نی جرک ریسپانسز ہوتے ہیں اور لوگ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے یار کیئر ٹیکر میں اگر چوری نہیں کی ہے، انکمپیٹنٹ ہو سکتے ہیں، تجربہ نہیں ہوگا، انہوں نے غلطی سے یہ ڈیسیجن کر لیا ہوگا، اس طرح کے نی جرک ریسپانسز آتے ہیں۔ اب جب یہ چیز آہستہ آہستہ کھلے گی تو اسٹیبلش ہو جائے گا کہ ہم انکمپیٹنٹ تھے، ہم چور تھے، یا یہ چائے کی پیالی میں طوفان تھا۔ ٹھیک ہے، جاتے جاتے ایک واقعہ کوٹ ہوا تھا، کوئی آپ کی وہ حنیف عباسی صاحب کے ساتھ کوئی وار آف ورڈز ہوئی تھی جہاں پہ انہوں نے کچھ کہہ دیا، آپ نے فارم 45 47 کوئی ایسی بات ہم نے نہ کی ہے، فارم 47 کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ ہم اس کو تمام لوگ اپنے اپنے سکیوڈ اینگل کے ساتھ چاہتے ہیں کہ پوائنٹ سکورنگ کریں۔ I want to get your opinion. No, کوئی ایسی چیز نہیں، بیکاز کوئی حنیف بھائی صاحب کہتے ہیں کہ کچھ آپ کی ان کے ساتھ کوئی میرے لیے ریسپیکٹیبل ہے، کوئی ہماری ایسی چیز، میں نے کوئی ایسی چیز نہیں کی، اینڈ آف دی اسٹوری۔ آگے چلتے ہیں، بات یہ ہے کہ جو اکنامک ڈیسیجنز ہیں ان اکنامک ڈیسیجنز پہ میرٹ پہ ہم پہ کرٹیسائز کریں۔ ٹھیک ہے، وہ تو تحقیقات ہو رہی ہے نا، وہ تو ضرور ہو، نہیں جو پبلک ڈیبیٹ ہے اس کی بھی ایک ریسپانسبلٹی ہے۔ ماریا ہم جی آئی ایم گریٹفل، میں آپ کے توسط سے پاکستان کے ایک ایک آدمی کو ایک چھوٹا سا پیغام دے رہا ہوں۔ ہم تمام دعوے دار ہیں کہ ہم اللہ کے اور اس کے نبی کے اوپر نزول ہوئے قرآن پہ یقین رکھتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس قرآن کے حوالے سے تہمت کے لیے بڑی مخصوص ڈائریکشن ہے۔ اگر کوئی چوکیدار یا صاحب اقتدار یا صاحب اپوزیشن ہم پہ تہمت لگا رہے تو سوچے ضرور۔ کمیٹی پہ آپ کو بلایا ہے کسی نے تحقیقات؟ اور اگر بلایا جائے گا آپ جائیں گے؟ یقیناً، کیوں نہیں۔ ٹھیک ہے، لیکن اس کی رپورٹ آنے والی ایک آدھ دن میں آپ کی۔ دیکھیں آئی ایم ناٹ اے فگر لارجر دین لائف، میں کوئی اتنی بڑی میری انفلیٹڈ ایگو نہیں ہے کوئی جی میں سینیٹر ہوں یا میں پرائم منسٹر رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، اٹ از اے لیگلی کانسٹیٹیوٹڈ کمیٹی، اف اٹ ایشوز اے لیگل نوٹس۔ میرا ایک اعتراض عمران خان صاحب پہ یہ تھا کہ اگر آپ کو گرفتار کرتے تو آپ کو گرفتاری دے دینی چاہیے تھی۔ تو آج اگر مجھے نوٹس ہو اور مجھے کہے کہ آپ اپیئر ہو تو میں سینہ چوڑا کر کے کہوں کہ نہیں جی میں نہیں آ رہا۔ بہت شکریہ۔ سینیٹر انوار الحق کاکڑ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، کہ بحران کے حوالے سے الزامات ان کا جواب دیتے